बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहमो करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुशामदीद। हजरत सईदना मंसूर बिन उमार अली रहमतुल्लाह अलैहि इरशाद फरमाते हैं, मेरा एक दीनी भाई था जो कि मेरा बहुत मुकमातकद था। वो हर दुख सुख में मुझसे मुलाकात करता था। मैं उसको इंतहाई इबादत गुजार, तहज्जुद गुजार और गरिया वजारी करने वाला समझता था। मैंने कुछ दिनों तक उसे ना पाया और मुझे बताया गया कि वो तो बहुत ज़्यादा बीमार और कमज़ोर हो गया। मैंने उसके घर के मुतालिक दरियाफ्त करके उसके दरवाजे पर दस्तक दी तो उसकी बेटी आई और बोली और पूछा, किससे मिलना है? तो मैंने कहा, फला से। वो मेरा आने इजाज़त तलब करने के लिए अंदर गई, फिर लौट कर आई और कहने लगी, आप अंदर आ जाए। तो देखा दोस्तों, मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर कर देना और दिल खोल के इसे ध्यान से सुनना। तो मैंने दाखिल होकर देखा कि वो घर के वस्त बिस्तर पर लेटा हुआ है। चेहरा सियाह काला पड़ चुका है, आंखें नीली और होंठ मोटे मोटे हो चुके हैं। मैंने उसे डरते डरते कहा, ए मेरे भाई, ला इलाहा इल्लल्लाह की कसरत करो। उसने अपनी आंखें खोली और बड़ी मुश्किल से मेरी तरफ देखा, फिर उस पर घसीटारी हो गई, यानी कि बेहोश हो गया। तो मैंने दूसरी मर्तबा भी तकलीफ की और फिर से उसने आंखें खोली और देखा, लेकिन दोबारा वो बेहोश हो गया, फिर से बेहोश हो गया और मेरा बड़ा ही दिमाग परेशान हुआ। जब मैंने तीसरी मर्तबा कलमा पढ़ने की तकलीफ की तो और कहा, अगर तूने ये कलमा ना पढ़ा तो तुझे गुसल भी नहीं दूंगा, तेरे जनाजे की नमाज भी नहीं पढ़ूंगा, तुझे कफन भी नहीं पहनाऊंगा। ये सुनकर उसने अपनी आंखें खोली और कहने लगा, ए मेरे भाई, ए मंसूर, इस कलमे के और मेरे दरमियान रुकावट खड़ी कर दी गई है। मैंने कहा, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहि अलिय्यिल अज़ीम। कहा, ये क्या हो गया, क्या कह रहे हो, कहाँ गई वो नमाजें? आज के दौर में आप समझना मेरे प्यारे नाज़रीनों, मैं क्या बात कहना चाहता हूँ। तो आपने फरमाया, अपने दोस्त से कहाँ गई वो नमाजें, वो रोज़े तहज्जुद और रातों को क़याम करना। और आज के दौर में देखो तो ऐसी ही बातें हो रही है। तो उसने मुझसे हसरत से बताया, ए मेरे भाई, ये सब अल्लाह ताला की रजा के लिए नहीं थे, यानी कि जो मैं नमाज, रोजे, हज के दिखावा करता था, ये अल्लाह के लिए नहीं थे, बल्कि मैं ये इबादतें उसके लिए किया करता था ताकि लोग मुझे नमाजी, रोजेदार और तहज्जुद गुजार कहें। और मैं लोगों को दिखाने के लिए जिक्र इलाही करता रहता था। क्या करता था, जब मैं तन्हाई में होता तो दरवाज़ा बंद कर लिया, बरहना होकर शराब पीता और नाफरमानियों से अपने रब ताला का मुकाबला करता। एक अरसा तक मैं उसी तरह करता रहा। फिर ऐसा हुआ कि बचने की उम्मीद नहीं थी और बीमार हुआ, बिल्कुल बचने की उम्मीद नहीं थी। मैंने अपनी उसी बेटी से कहा कि कुरान पाक लेकर आओ। समझना मेरे प्यारे दोस्तों, नाजरीनों, गौर करना, क्या हमें इबरत मिलने वाली है इससे। तो उसने ऐसा ही किया जो उसकी बेटी थी। मैं मुसहफ शरीफ के एक एक हरफ को पढ़ता रहा, यहाँ तक कि जब सूरह यासीन तक पहुँचा तो मुसहफ शरीफ को बुलंद करके बारगाह इलाही में पढ़ा। मैंने अर्ज की, ए अल्लाह ताला, इस कुरान अजीम के सदके मुझे शफा अता फरमा, मैं आइंदा गुनाह नहीं करूँगा। तो अल्लाह ताला ने मुझसे बीमारी को दूर कर दिया। जब मैं शिफायाब, तंदुरुस्त हुआ और दोबारा लहू व लैब और लज़ात व ख्वाहिशात में बढ़ गया, शैतान लाइन ने मुझे वो
عہد بھلا دیا جو میرے رب نے مجھے بتایا تھا کہ اور میرے درمیان ہوا تھا عرصہ دراز تک گناہ کرتا رہا، پھر اچانک اسی بیماری میں مبتلا ہو گیا۔ پھر سے دوستو میں وہ اسی راہ پہ چل پڑا۔ دیکھتے تو گھر والوں سے کہا کہ مجھے میری عادت کے مطابق وسط مکان میں نکال دیں۔ میں نے مصحف شریف منگوا کر پڑھا اور بلند کیا، عرض کیا یا اللہ میرے گناہوں کو بخش، اس کی عظمت کا واسطہ جو اس مصحف شریف میں ہے، مجھے اس مرض سے نجات فرما۔ پھر سے میں نے یہی دعا مانگی، اکیلے گھر میں پڑے اللہ کے سامنے روا، گڑ گڑایا۔ پھر سے میں نے وہ دعا کی اور پھر سے مجھے شفاعت مل گئی۔ تو اللہ تعالیٰ نے میری دعا قبول فرمائی دوسری بار بھی، اور دوبارہ اس بیماری سے مجھے شفا عطا فرما دی۔ لیکن میں پھر اسی سے نفسانی خواہشات اور نافرمانیوں میں بڑھ گیا، یہاں تک کہ اب اس مرض میں مبتلا یہاں پڑا ہوں۔ یعنی کہ تیسری بار بھی یہ ہوا ہے۔ تو گھر والوں کو حکم دیا کہ اس دفعہ بھی مجھے وسط مکان میں نکال دو، یعنی کہ الگ تنہا رکھ دو جیسا کہ آپ مجھے دیکھ رہے ہیں۔ پھر جب میں مصحف شریف منگوا کر پڑھنے لگا تو ایک حرف بھی نہ پڑھ سکا۔ میں کچھ سمجھ گیا کہ اللہ تعالیٰ مجھ برسخت ناراض ہے۔ میں نے اپنا سر آسمان کی طرف اٹھا کر عرض کی، یا اللہ اس مصحف شریف کی عظمت کا صدقہ مجھ سے اس مرض کو زائل فرما دے۔ تو میں نے ہائے ہاتف گیبی کی آواز سنی مگر اسے دیکھ نہ سکا۔ یہ آواز استعار کی صورت میں تھی، جس کا مفہوم یہ ہے میرے پیارے دوست میرے بھائی، جب تو بیماری میں مبتلا ہوتا ہے تو اپنے گناہوں سے توبہ کر لیتا ہے، اور جب تندرست ہوتا ہے تو پھر گناہ کرنے لگ جاتا ہے۔ تو میرے دوستو آج وہی ہو رہا ہے ہمارے معاشرے میں۔ اگر نہیں ہو رہا دوستو، جب مطلب ہوتا ہے تو اللہ کو یاد کرتے ہیں، اور جب مطلب نکل جاتا ہے تو پھر سے اپنے عیش و آرام میں لگ جاتے ہیں۔ آج کل کے معاشرے میں میرے پیارے ناظرینوں کیا یہ نہیں ہو رہا؟ مجھے بتانا دوستو اگر میں تھوڑی سی بھی غلط بات بول رہا ہوں تو۔ جب تک تکلیف میں مبتلا رہتا ہے تو روتا رہتا ہے یا اللہ تعالیٰ سے وہی آواز آئی، اور جب قوت حاصل کر لیتا ہے یعنی کہ تندرست ہو جاتا ہے تو برے کام کرنے لگتا ہے۔ کتنی ہی مصیبتوں اور آزمائشوں میں تو مبتلا ہوا، مگر اللہ تعالیٰ نے تجھے ان سب سے نجات عطا فرمائی جو وہی آئی تھی۔ اس کے منع کرنے اور روکنے کے باوجود تو گناہوں میں مسترگ رہا اور عرصہ دراز تک اس سے غافل رہا۔ کیا تجھے موت کا خوف نہ تھا؟ آج کل کے جو دور میں دوستو یہ ہو رہا ہے، ان کو خوف نہیں ہوتا موت کا۔ کوئی ہمارا پڑوسی یا کوئی بھی بیمار ہو جائے، ان کو احساس ہی نہیں ہوتا کہ کل ہمارے پہ نہ یہ مصیبت آ جائے۔ تو عقل اور سمجھ رکھنے کے باوجود گناہوں پر ڈٹا رہا، اور تجھ پر جو اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم تھا تو نے اسے بھلا دیا، اور کبھی بھی تجھ پر نہ کپ کپی یعنی کہ کپ کپی کی طاری ہوئی ڈر یا خوف کی، نہ ہی خوف لائق ہوا۔ کتنی مرتبہ تو نے اللہ تعالیٰ کے ساتھ عہد کیا، وعدہ کیا میں گناہ نہیں کروں گا، مجھے بخش دے، لیکن پھر تو ریوڑیا پھر سے توڑ دیا، اپنے ہی مستی میں رہا، بلکہ ہر بھلی اور اچھی بات کو تو بھول چکا ہے۔ یاد رکھنا یہ تجھے موت کی آمدی خبر سنا رہی ہے۔ تو حضرت سیدنا منصور بن عمار یا رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی قسم میں اس سے اس حال میں جدا ہوا کہ میری آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے، اور ابھی گھر کے دروازے تک بھی نہ پہنچا تھا کہ مجھے بتایا گیا کہ وہ شخص انتقال کر چکا۔